बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। और दरूद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की बारगाह नाज के अंदर हदियतन अकीदतन मुहब्बतन नजरानतन तोहफतन मवद्दतन अदबन पेश करने के बाद किसी शख्स ने किसी दोस्त से 3,000 दिनार कर्ज लिया और वापसी की तारीख मुकर्रर हो गई, मगर होता वही है जो अल्लाह ताला को मंजूर हो। उस शख्स का कारोबार मुअत्तल हो गया और वो बिल्कुल कंगाल होकर रह गया। कर्ज खा ने तारीखे मुकर्ररा पर पहुंचकर कर्जा की वापसी का मुतालबा किया। इस मकरूज ने माजरत चाही कि भाई मैं मजबूर हूँ, मेरे पास कोई चीज नहीं है। कर्ज खा ने काजी के यहाँ दावा दायर कर दिया। काजी साहिब ने इस मकरूज को तलब किया और समात के बाद उस मकरूज को 1 माह की मोहलत दी और फरमाया कि इस कर्जा की वापसी का इंतजाम करो। मकरूज अदाली से बाहर आया और सोचने लगा कि क्या करूं। मुमकिन है कि इसने कहीं से ये पढ़ा हो या उल्मा कराम से ये सुना हो कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का इरशादे गरामी है, जिस बंदे पर कोई मुसीबत कोई परेशानी आ जाए तो वो मुझ पर दरूदे पाक की कसरत करे, क्योंकि दरूदे पाक मुसीबतों परेशानियों को ले जाता है और रिज्क बढ़ाता है। अलहासिल उसने आजजी और जारी के साथ मस्जिद के गोशे में बैठकर दरूदे पाक पढ़ना शुरू कर दिया। जब 27 दिन गुजर गए तो उसे रात को एक ख्वाब दिखाई दिया। कोई कहने वाला कहता है, ऐ बंदे तू परेशान न हो, अल्लाह ताला कारसाज है, तेरा कर्ज अदा हो जाएगा। तू अली बिन ईसा वजीरे सल्तनत के पास जा और जाकर उसे कह दे कि कर्जा अदा करने के लिए मुझे 3,000 दिनार दे दे। फरमाया, जब मैं बेदार हुआ तो बड़ा खुशहाल था, परेशानी खत्म हो चुकी थी, लेकिन ये ख्याल आया कि अगर वजीर साहिब कोई दलील या निशानी तलब करें तो मेरे पास कोई दलील नहीं है। दूसरी रात हुई, जब आंख सो गई तो किस्मत जाग उठी। मुझे आकाए दो जहां रहमते दो आलम शफी आजम सैयदुना हजरत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का दीदार नसीब हुआ। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने भी अली बिन ईसा वजीर के पास जाने का इरशाद फरमाया। जब आंख खुली तो खुशी की इंतहा न थी। तीसरी रात फिर उम्मत के वाली सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम तशरीफ लाते हैं और फिर हुक्म फरमाते हैं कि वजीर अली बिन ईसा के पास जाओ और उसे ये फरमान सुना दो। अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, फिदा का अबी व उम्मी, मैं कोई दलील या अलामत चाहता हूँ जो कि इस इरशाद की सदाकत की दलील हो। ये सुनकर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने मेरी अर्ज की तहसीन फरमाई और फरमाया कि अगर वजीर तुझसे कोई इलामत दरियाफ्त करे तो कह देना। इसकी सच्चाई की अलामत ये है कि आप नमाजे फजर के बाद किसी के साथ कलाम करने से पहले 5,000 बार दरूदे पाक का तोहफा दरबारे रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम में
پیش کرتے ہو جسے اللہ تعالی اور کرامن کاتبین کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ یہ فرما کر سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے گئے۔ میں بیدار ہوا، نماز فجر کے بعد مسجد سے باہر قدم رکھا اور آج مہینہ پورا ہو چکا تھا۔ میں وزیر صاحب کی رہائش گاہ پر پہنچا اور وزیر صاحب سے سارا قصہ کہہ سنایا۔ جب وزیر صاحب نے کوئی دلیل طلب کی اور میں نے حضور محبوب کبریا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد سنایا تو وزیر صاحب خوشی اور مسرت سے چمک اٹھے اور فرمایا مرحبا، اور پھر وزیر صاحب اندر گئے اور 9000 دینار لے کر آ گئے۔ ان میں سے 3000 گن کر میری جولی میں ڈال دیے اور فرمایا یہ 3000 قرضہ کی ادائیگی کے لیے، اور پھر 3000 اور دیے کہ یہ تیرے بال بچے کا خرچ، اور پھر 3000 اور دیے اور فرمایا یہ تیرے کاروبار کے لیے، اور ساتھ ہی وداع کرتے وقت قسم دے کر کہا کہ اے بھائی تو میرا دینی اور ایمانی بھائی ہے، خدا را یہ تعلق و محبت نہ توڑنا، اور جب بھی آپ کو کوئی کام کوئی حاجت درپیش ہو بلا روک ٹوک آ جانا، میں آپ کے کام دل و جان سے کیا کروں گا۔ فرمایا کہ میں وہ رقم لے کر سیدھا قاضی صاحب کی عدالت میں پہنچ گیا، اور جب فریقین کو بلاوا ہوا تو میں قاضی صاحب کے ہاں پہنچا اور دیکھا کہ قرض خواہ مبہوت کھڑا ہے۔ میں نے 3000 دینار گن کر قاضی صاحب کے سامنے رکھ دیے۔ اب قاضی صاحب نے سوال کر دیا کہ بتا تو یہ اتنی دولت کہاں سے لے آیا ہے، حالانکہ تو مفلس اور کنگال تھا۔ میں نے سارا واقعہ بیان کر دیا۔ قاضی صاحب یہ سن کر خاموشی سے اٹھ کر گھر گئے اور گھر سے 3000 دینار لے کر آ گئے اور فرمایا ساری برکتیں وزیر صاحب ہی کیوں لوٹ لیں، میں بھی اسی سرکار کا غلام ہوں، تیرا یہ قرض میں ادا کرتا ہوں۔ جب صاحب دین قرض والے نے یہ ماجرا دیکھا تو وہ بولا کہ ساری رحمتیں تم لوگ ہی کیوں سمیٹ لو، میں بھی ان کی رحمت کا حقدار ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے تحریر کر دیا کہ میں نے اس کا قرضہ اللہ جل جلالہ و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے معاف کر دیا۔ اور پھر مقروض نے قاضی صاحب سے کہا آپ کا شکریہ، لیجئے اپنی رقم سنبھال لیجئے۔ تو قاضی صاحب نے فرمایا اللہ تعالی اور اس کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں جو دینار لایا ہوں وہ واپس لینے کو ہرگز تیار نہیں ہوں، یہ آپ کے ہیں، آپ لے جائیں۔ تو میں 12000 دینار لے کر گھر آ گیا اور قرضہ بھی معاف ہو گیا۔ یہ برکت ساری کی ساری درود پاک کی ہے۔ مشکل جو سر پہ آ پڑی تیرے ہی نام سے ٹلی، مشکل جو سر پہ آ پڑی تیرے ہی نام سے ٹلی، مشکل کشا ہے آپ کا نام، آپ پر درود اور سلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ میں صدقے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی پاک ذات پر، سہنی انمول ذات پر۔